आप देखें तनवीन के बाद वाव मुशद्दद है, फिर देखें बा मुशद्दद है, आगे वक्फ है। तो यहाँ पर वक्फ कैसे करना है, बाज़ लोग यहाँ पर सही से वक्फ नहीं कर पाते हैं, तो यहाँ पर वक्फ करने का तरीका हम सीखेंगे। और इसी तरह से आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर कैसे वक्फ करेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखें दो ज़ेर है, आगे वक्फ है, आगे वाव मुशद्दद है। और इसी तरह से आप यहाँ पर देखें लाम पर दो पेश की तनवीन है, फिर मीम मुशद्दद है, फिर देखें नून साकिन के बाद मीम मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा ये सब हम आज सीखने वाले हैं। और इसी तरह से आप यहाँ पर देखें ये जो लफ्ज़ है, इस लफ्ज़ को बाज़ लोग पढ़ने में गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं ये हम आगे आपको बताते हैं, बस आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें। इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी आप बहुत कुछ सीखेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है सूरतुल लहब मक्किय्यह। इसमें जो है 5 आयतें हैं और 1 रुकू है। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। देखें हमने कैसे यहाँ पे वक्फ किया, व तब। देखिए यहाँ पर बा पर तशदीद भी है और बा पर ज़बर भी है। तो जो ज़बर है वो तो साकिन हो जाएगा, लेकिन तशदीद जो है वो बाकी रहेगा। यानी तशदीद का कायदा क्या होता है कि जिस हरफ पर तशदीद हो उसे मुशद्दद कहते हैं, और मुशद्दद हरफ को पढ़ना है 2 बार। तो यहाँ पर देखें बा को पढ़ेंगे 2 बार, लेकिन ज़बर साकिन होगा। तो बा हुरूफ कलकला है, वक्फ करेंगे साकिन होगा तो कलकला होगा, और खूब जमाव के साथ इसको पढ़ेंगे। आप सुने गौर से, यही यहाँ पर भी बा भी, ये भी बा है और मुशद्दद है। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। देखें व तब, इस तरह से आप यहाँ पर वक्फ करेंगे। और यहाँ पर देखें तनवीन के बाद वाव है तो यहाँ पर इदगाम होगा। यहाँ पर जो मद है ये मद मुनफसिल है, अलिफ मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में है। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब। देखिए यहाँ पर भी हमने वक्फ किया तो बा पर जो ज़बर है वो साकिन होगा, तो बा में कलकला भी होगा। यहाँ पर देखें जो मद है मद मुनफसिल है, यहाँ देखें नून साकिन के बाद हा तो यहाँ पर इजहार होगा। तो इन तमाम कवाइद का लिहाज रखकर आप पढ़ें। मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब, सयस्ला नारन ज़ात लहब। देखिए यहाँ पर सीन है, स्वाद है। सीन स्वाद में फ़र्क क्या होता है कि सीन को बारीक पढ़ें, स्वाद को मोटा पढ़ें। सयस्ला नारन, यहाँ पर देखें तनवीन के बाद राल है तो यहाँ पर इख्फा होगा। यहाँ पर देखें वही कायदा है, रुकेंगे तो लहब, बा में कलकला होगा। सयस्ला नारन ज़ात लहब वम्रअतुह। देखिए यहाँ पर देखें वम, वाव मीम ज़बर वम, ये अलिफ है, ये हमजा वसली गिर जाएगा, इसे नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे वम्रअतुह। यहाँ पर बाद लोग गलती करते हैं, इसको पढ़ते हैं व अम्रअतुह। देखिए अलिफ पर ज़बर लगाकर पढ़ते हैं, ये गलती आपको नहीं करनी। आप खुद देखें यहाँ पर मीम साकिन है और वाव पर ज़बर है, अलिफ पर कोई हरकत ही नहीं है, तो इसको पढ़ेंगे वम्रअतुह, इसको व अम्रअतुह ना पढ़ें। हम्मालतल हतब, देखिए हतब, हा और तो को मोटा पढ़ें, हतब। हम्मालतल हतब, फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। यहाँ पर भी देखें बा में कलकला करेंगे, यहाँ तनवीन के बाद मीम है, यहाँ पर भी इदगाम होगा, यहाँ पर भी इदगाम होगा। फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। तो इस तरह से हम इसको पढ़ेंगे। अब देखिए हमने वक्फ कर करके पढ़ा, अब बाद लोग होते हैं इसकी सांस लंबी होती है, अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे आप वो भी सुन लें। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब्ब, मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब, सयस्ला नारन ज़ात लहब। देखिए हमारी सांस टूट गई तो हमने यहाँ पर वक्फ कर लिया, अगर ना टूटती तो सयस्ला नारन ज़ात लहबिन वम्रअतुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम
فی جیدہا حبل من مسد. تو اس طرح سے پڑھیں گے. ہم آئیے ہمارا جو سورہ مکمل ہو گیا. اب ہم اس کے آگے پڑھتے ہیں سورہ اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد. دیکھیں یہاں پر نقطے والا قاف ہے, حروف مشتعلیہ ہے, تو اس کو موٹا پڑھیں گے. اس کو پڑھیں گے موٹا. قل, بعض لوگ پڑھتے ہیں کل, کل نہیں پڑھنا ہے, ڈنڈے والا قاف نہیں, یہاں پر نقطے والا قاف ہے. قل, اس کو کل نہ پڑھیں. قل هو اللہ احد. دیکھیں یہاں پر اس میں جلالت سے پہلے زبر ہے, تو اس کو موٹا پڑھیں گے. هو اللہ احد. دیکھیں یہ احد ہے, اس کو بالو پڑھتے ہیں احد. دیکھیں اگر چشمے والا ہا پڑھ دیں گے آپ تو معنی بہت خطرناک ہو جائے گا. تو اس کو آپ جو لفظ جہاں ہے اس لفظ کو ویسے ہی پڑھیں. اگر آپ کو حرف سے بدل دیں گے تو معنی کچھ کا کچھ ہو جائے گا. تو جہاں بڑا قاف ہے وہاں بڑا قاف پڑھیں, جہاں یہ ہا ہے ہا پڑھیں, جہاں ہا ہے وہاں ہا پڑھیں. قل هو اللہ احد اللہ الصمد. دیکھیں یہاں پر بھی اس میں جلالت ہے. اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. دیکھیں یہاں پر نون ساکن کے بعد لام ہے, یہاں پر ادغام ہوگا. یہاں پر آپ غور کریں کہ میم ساکن ہے, تو میم ساکن کے ہم نے آپ لوگوں کو 3 قواعد پڑھائے ہیں. اظہار شفوی, اخفاء شفوی, ادغام شفوی. تو یہاں پر کون سا قاعدہ ہے؟ یہاں پر ہے اظہار شفوی, کیونکہ میم ساکن کے بعد یہاں پر یا ہے. یہاں دیکھیں نون ساکن ہے, نون ساکن کے ہم نے 4 قواعد پڑھائے ہیں, اظہار, اخفاء, ادغام, اقلاب. تو یہاں پر تیسرا قاعدہ ہے ادغام ہے, نون ساکن کے بعد لام ہے. تو یہاں پر غنہ نہیں کریں گے, یہاں پر بھی غنہ نہیں ہوگا, بغیر غنہ والا ادغام ہوگا. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. دیکھیں یہاں پر فا پر پیش ہے, اس کو پڑھنا ہے کفوًا احد. لیکن بعض لوگ کیا پڑھتے ہیں کفواً احد, فا کو ساکن کر دیتے ہیں, جزم کر دیتے ہیں. یہاں پر جزم نہیں کرنا ہے, کفوًا, کف نہیں پڑھنا ہے, کفواً احد. اب دیکھیں اس کو ہم نے رک کے پڑھا. اب ہم ملا کے پڑھتے ہیں تو کیسے پڑھیں گے؟ ملا کر پڑھیں گے تو یہاں پر دیکھیں نون قطنی آئے گا, کیونکہ دیکھیں تنوین کے بعد یہاں پر حمزہ وصلی ہے. ملا کر پڑھیں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ قل هو اللہ احد اللہ الصمد. دیکھیں نلا, یہاں پر چھوٹا سا نون زیرنی آئے گا. اس کا بھی بارے میں نے آپ کو بتایا تھا جب مدنی قاعدہ پڑھ رہا تھا. اگر آپ لوگوں نے مدنی قاعدہ پڑھا ہوگا تو آپ لوگوں کو معلوم ہوگا کہ نون قطنی کیا ہوتا ہے. ہو سکتا ہے کچھ نئے لوگ ہمارا یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں, تو جو لوگ نئے ہیں اور لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ نون قطنی کیا ہے, اظہار شفوی, ادغام شفوی, اخفاء شفوی کیا ہے, اظہار, اخفاء, ادغام, اقلاب کیا ہے, تو آپ اس سیریز کو شروع سے دیکھیں. خاص کر کے جو شروع میں ہم نے مدنی قاعدہ پڑھایا ہے اس کو آپ لوگ دیکھ لیں گے تو آپ یہ سب پڑھنا جان جائیں گے, آپ کے سمجھ میں یہ سب آ جائے گا. تو یہاں پر نون قطنی آئے گا. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. تو اس طرح سے ہم پڑھیں گے, ملا کر پڑھیں گے. تو صدق اللہ العظیم. آج ہم یہی 2 سورت پڑھتے ہیں. اس کے بعد ہم انشاءاللہ تعالی یہ جو باقی 2 سورتیں ہیں, سورہ فلق اور سورۃ الناس, یہ دونوں پڑھیں گے اور انشاءاللہ تعالی پھر ہمارا قرآن پاک مکمل ہوگا. تو جب تک آپ لوگ اس کو پڑھیں, سمجھیں, اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.